गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी मेट पर खुश आमदीद। और आप देख रहे हैं इस वक्त लाइव मॉर्निंग शो वीनस एंटरटेनमेंट पर। नाज़रीन, आप के साथ मैं एक बार फिर आ गई हूँ और आज हम सेलिब्रेट करें लाइव शो में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। और ये जो है ये सेलिब्रेशन है बेसिकली। आज उनको मैं कहूँगी कितने साल हम लोग कहते हैं तो 149 आज उनकी बर्थडे सेलिब्रेट करें, 149वां ये सेलिब्रेशन है। और इस सेलिब्रेशन में हम ऑफ कोर्स एक बार फिर रिवाइवल करेंगे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्ट्रगल, उनके एफर्ट्स, और मेरे साथ सीनियर लोग भी हैं और जूनियर, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन मैं हमेशा रखती हूँ कि हर बच्चे का भी पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है और एक सीनियर पर्सनालिटी का जो है वो भी पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है। लेकिन आज हमारे साथ कुछ नए लोगों ने भी ज्वाइन किए और अच्छा लगा हमें। कुछ ये बच्चे और ये मेहमान तो आते रहते हैं, लेकिन इन्होंने हमें ज्वाइन किया, हमें बहुत अच्छा लगा, क्योंकि एक नई इन्वेंशन, क्योंकि टेक्नोलॉजी, क्योंकि ये है 2026 और 2026 का एंड है, लेकिन अगर 2027 भी आ रहा है, लेकिन ये एक नई इन्वेंशन AI पे आपको पता है बहुत सारे लोग काम करें, लेकिन अगर इसका कोई पॉजिटिव इस्तेमाल हो और पॉजिटिव इस्तेमाल हमारी ज़िंदगी को तब्दील कर दे और हमारी ज़िंदगी में नई चेंजेस आए, तो 2025 का एंड और 2026 का आगाज़, ये एक ऐसा आगाज़ है जो आपको नई नई चीज़ें सीखने को मौका मिलेगा। चलिए जी, हम मिलवाते हैं जी, फाउंडर हैं, CEO हैं जिन TV से, और ये हैं उस्ताद आसिम इस्माइल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है सर, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने। बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का। ओके जी, आगे चलते हैं। अभी बहुत कुछ ये बताएंगे, इनसे गुफ्तगू जब होगी तो आगे चलते हैं। हमारे साथ बहुत सारे नॉलेज, जब भी एजुकेशनल प्रोग्राम किया जाता है तो वो पर्सन यहाँ पर हमेशा मौजूद होते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं जहांज़ेब अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम जहांज़ेब, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहती हूँ। एजुकेशन, और जब कायद-ए-आज़म की बात करें तो मैं आपको भूल नहीं सकती। अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ एक बड़ी प्यारी सी बच्ची, मैंने बताया था कि बच्ची ने एक सिंधी लैंग्वेज में कैलकुलेटर की एक ऐप बनाई और इन्वेंट किया है। उसका वैसे इंटरव्यू में ले चुकी हूँ, लेकिन आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एक प्रेजेंटेशन वो लेके आई हैं। पहले मैं मिलवाती हूँ, यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं महरोज़ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं शहज़ादी? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बड़ा ऐसे मुझे तो लगा स्पोर्ट्स में भाग के आ गई। अच्छा, गुड गुड, ग्रेट ग्रेट। आगे चलते हैं, उनकी बिल्कुल बराबर में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्पीच प्रेजेंट करेंगी सैयदा अलीशा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम अलीशा, कैसे हो? गुड। अच्छा लगता है बच्चों को देख के, इनके स्माइलिंग फेस देख के अच्छा लगता है। और एक ऐसी इस वक्त बच्चा, एक ऐसा बच्चा यहाँ पर मौजूद है, माशाल्लाह, अब तो माशाल्लाह बढ़ता चला जा रहा है। आपने जब भी इस्लामिक गुफ्तगू यहाँ पर हुई, स्पीच कंपटीशन हुए, जब से वो बच्चा इस वीनस टेलीविज़न गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ कनेक्ट है। इबादत रमज़ान आपने देखा हमारा ऑफ कोर्स खूबसूरत प्रोग्राम, और उसमें कससुल अंबिया को बेइंतहा खूबसूरत अंदाज में बयां करते हैं। और मैं डे बाय डे उनकी मज़ीद मैं कहूँगी नॉलेज जब हमसे शेयर होती है तो लगता नहीं कि हमारे पाकिस्तानी बच्चे इतने टैलेंटेड हैं, लेकिन सैयद वहाद ज़ैदी से जब मिलेंगे तो आपको लगेगा। तो मैं मिलवाती हूँ सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी, यंगर स्कॉलर, इस्लामिक स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज कैसे हो आप? ठीक हो? मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? फर्स्ट क्लास, गुड। चंदा माशाल्लाह वीनस TV जैसे आगे बढ़ता चला जा रहा है, आप भी बढ़ते चले जा रहे हैं। जी, वीनस की तरक्की के साथ हमारी भी तरक्की हो रही है। इनका कद बढ़ता चला जा रहा है माशाल्लाह। और कदावर हो, खूबसूरत रहो, अपने माँ बाप का नाम रोशन करो और हमारे वतन का भी नाम रोशन करो। सबसे पहले क्योंकि वी आर सेलिब्रेट कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को हम रिप्रेजेंट करें, और सबसे पहले मैं चलती हूँ हमारे साथ जहांज़ेब अलवी साहब। क्या कहूँ मैं, और मैं कहूँगी कि मैं तो कुछ भी नहीं कह सकती, अब जो कहेंगे वो जहांज़ेब कहेंगे। जी, ओवर टू यू जहांज़ेब। अच्छा मैम, पहले तो बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आऊँ यहाँ लब कुशाई कर सकूँ, अपने ख़यालात का इज़हार आप लोगों के सामने कर सकूँ, कौम के सामने कर सकूँ। लफ्ज़
قائد اعظم ہائے ہائے جن کا پورا نام محمد علی جناح تھا, اور وہ صرف لفظ نہیں, ایک شخص نہیں, ایک شخصیت ہے جن کے بارے میں ہماری قوم شاید اب بھولنا شروع ہو گئی ہے. یہ ہم پہ قرض ہے, ایک بہت بڑا قرض ہے جو اس پروگرام میں ہم نے آج ادا کرنا ہے, کہ جو ہماری قوم سمجھتی ہے, موسٹ آف دا پیپل تھنک اباؤٹ دیٹ, کہ بھائی وہ جو ہے انگریزوں کا لباس پہنتے تھے, نماز نہیں پڑھتے تھے, ان کی داڑھی نہیں تھی. بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں یہاں ڈسکس کرنی ہے, سمجھانی ہے کہ بھائی وہ شخصیت کیا تھی, وہ لوگ کیا تھے, ان کی کارکردگی کیا تھی, ان کا قربانیاں کیا تھی, اس شخص نے کیا کیا ادا کیا, ان کی پرسنالٹی کیا تھی. ایک ایسا شخص جو بڑے اچھے گھرانے سے, محلوں میں رہنے والا شخص, قوم کے لیے آیا, 1 روپے سیلری لینا شروع کر دیا, 1 روپیز. حالانکہ جب وہ اپنے مالابار بنگلو میں رینوویشن کا کام کروانے گئے قائد اعظم محمد علی جناح, تو 50,000 تو انہوں نے صرف اپنے جو غسل خانے ہوتے ہیں ان میں خرچ کر دیا تھا. تو یہ پرسنالٹی, اتنی ڈائنامک پرسنالٹی ان کی, تو یہ ہم پہ بہت بڑا قرض ہے کہ جس شخصیت کے بارے میں ہمیں سب سے زیادہ پڑھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, آج انہیں کو ہم بول رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں صرف ہمیں جب یاد آتے ہیں جب ہم نوٹ دیکھتے ہیں, کرنسی نوٹ دیکھتے ہیں, وہ بھائی قائد اعظم, دس از قائد اعظم, لیکن ایکچوئل ورڈ ان کی کیا تھی وہ کتابوں میں ملتی ہے. وہ کتابیں اب ہمارے وہاں سے اٹھنا شروع ہو گئی ہیں آہستہ آہستہ. کمنگ ٹورڈز دا پوائنٹس ونس اگین, کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح کا برتھ ڈے ہے, تو میرا سوال ہماری قوم سے ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے کہ بھائی 25 دسمبر 25 دسمبر کو ہمیں کیوں یاد آتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا برتھ ڈے آ رہا ہے. 365 ڈیز ہمارے پاس ہوتے ہیں. وائی وی ڈونٹ ٹیچ دس ٹیچنگ ان دی اسکولز, کہ ان کی قربانیاں کیا تھیں, ان کی ایفرٹس کیا تھے اس ملک کو بنانے کے لیے. آج اس جدگانہ مملکت میں ہم رہتے ہیں, یہ پورے عالم کفار کے لیے ایک ایسی سیسا پلائی ہوئی دیوار یا ایسی چٹان ہے جس کو سر کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہے. جب کوئی بھی کفار یا کوئی بھی عالم کفار میں سے میلی آنکھ اٹھا کر ہمارے اسلامی معاشرے پہ یا ہماری اسلامی سرزمین کے اوپر دیکھتا ہے تو ایک مرتبہ سوچتا ہے کہ پاکستان از ہیئر. یہ صرف قائد اعظم ہی تھے جن کی بدولت یہ آیا. اور جب بھی ہم قائد اعظم کی بات کرتے ہیں نا تو ہم ہمیشہ ایک شخص کو ہمیشہ بھول جاتے ہیں, اور صوفی, اس ٹائم کے صوفی محترم اور اس ٹائم کے بڑے صوفی جنہیں آج دنیا علامہ اقبال کے نام سے جانتی ہے. اگر علامہ اقبال ان کو آل انڈیا کانگریس سے مسلم لیگ میں نہ لے کر آتے تو شاید ہمارے پاس پاکستان نہیں ہوتا. ان کے ایفرٹس سے, جیسے آج دنیا کہتی ہے کہ رومی کو رومیت نہ ملتی اگر بابا شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ نہ ہوتے. اسی طرح سے میں کہتا ہوں کہ قائد اعظم, میرا ماننا یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح, یہ قائد اعظم نہ ہوتے اگر علامہ اقبال کا سپورٹ یا ان کی پشپنائی انہیں حاصل نہ ہوتی. یہ جتنی بھی چیزیں میں بات کر رہا ہوں میں نے کہیں لکھی نہیں ہے, انسکرپٹڈ, ٹوٹلی انسکرپٹڈ. آپ بات کریے اتحاد, ایمان و تنظیم, ان کی بات تو ہم آگے کریں گے, لیکن ذرا پرسنالٹی کی بات کر لیں. اس ٹائم کے بڑے عالم دین جن کا میں نام لوں, جماعت, ان کا نام بڑا علامہ جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, سب سے بڑے عالم دین, انہیں کہتے تھے عالم, ان کو امیر امت اس ٹائم کہا جاتا تھا, بڑے عالم دین تھے. ایک تھے ان کے ساتھ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا نماز جنازہ پڑھایا. اور پھر اگر آپ آئیں علامہ اقبال کے جانب, تو ان سے جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ یہ 3 بڑی پرسنالٹیز قائد اعظم محمد علی جناح کی پشت پناہی کیوں کرتے ہو, وہ تو گوروں کا لباس پہنتا ہے, وہ تو اردو بھی نہیں بولتا ہے, کیوں پشت پناہی کرتے ہو؟ تو جماعت علی خان صاحب کہتے ہیں کہ تمہیں نہیں معلوم, تم نہیں سمجھتے, یہ اللہ کی راہ میں کام کر رہا ہے, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سپاہی ہے. جب علامہ اقبال سے پوچھا گیا کہ بھئی وائی یو آر سپورٹنگ قائد اعظم محمد علی جناح, تو بڑا خوبصورت انہوں نے جواب دیا, ہی از انکرپٹیبل, ہی از انپرچیزیبل. نہ ہی یہ بے ایمان ہے, نہ ہی اس کو خرید سکتے ہو, اگر یہ کسی چیز کے پیچھے لگ جائے تو اس کو حاصل کرے گا. یہ تو میں صرف اسلامی جو لوگ ہیں, پرسنالٹیز ہیں, ان کے پرسپیکٹیو, ان کے زاویے, ان کے اینگل, ان کے سوچنے کی آپ کو باتیں بتا رہا ہوں کہ وہ کیا سوچتے تھے. گورے کیا سوچتے تھے ہم اس میں بعد میں آئیں گے جیسے جیسے پروگرام آگے بڑھے گا. پھر پوچھا جو ہمارے شبیر احمد عثمانی تھے کہ یار آپ تو کانگریس کے مولانا, آپ تو ایسے شخص جو قائد اعظم کو ایک آنکھ نہ باتے تھے, ان کے سب سے بڑے حریفوں میں سے ایک حریف تھے جو کبھی نہیں چاہتے تھے قائد اعظم محمد علی جناح مسلم لیگ کے لیے اسٹرگل کریں اور پاکستان بنائیں. اچانک سے ایک رات کے اندر اتنے بڑے فین ہو گئے. ایسا کیا ہوا کہ آپ رات کو سوئے اور جب صبح اٹھے تو قائد اعظم کے گن گانا شروع ہو گئے؟ کیا بات, کچھ تو بات ہے, بہت بڑی بات ہے. تو شبیر احمد عثمانی, وہ جو لوگ تھے, ان کے
ساتھی جو تھی، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے جو تھے، ان کو بڑا انہوں نے مخاطب کر کے کہا کہ دیکھو اب تم قائد اعظم محمد علی جناح کی مخالفت نہیں کرو، کیونکہ کل رات کو میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور میں نے دیکھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح، یہ میں نے لٹریچر میں پڑھا ہے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں ریفرنس کے ساتھ، اور میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح کھڑے ہیں اور وہ اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ یہ میرا سپاہی ہے، اس کی مخالفت نہیں کرنا۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب وہ پاکستان بنا اور قائد اعظم محمد علی جناح آئے تو انہوں نے مولانا شبیر احمد عثمانی کو پاکستان کا پرچم دے کے جائیں آپ اس کی جو ہے انوگریشن کریں، آپ کی پرچم کشائی کا پرچم لہرائیں پاکستان کا۔ تو ایک یہ چیز، دوسری چیز انہوں نے یہی ایک سب سے بڑی وجہ تھی کہ ان کا نماز جنازہ جو ہے قائد اعظم کا جو پڑھایا وہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ نے پڑھا۔ تو دیز آر سم پریمیسز جو میں ایک اہمیت باندھنا چاہتا تھا کہ اعظم کے پرسنالٹی کیا ہے، کہ کتنی قربانیاں دی۔ آف کورس ایک بہت اچھے بیرسٹر تھے، لنڈن گئے، وہاں سے ایجوکیشن حاصل کی، اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ انگریزوں سے انگریزوں کا علم سیکھا اور انگریزوں کو ہی ہرایا۔ دس از کال دی انٹیلیجنس، اتنے انٹیلیجنس حقیقت جس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن باہر ملک تعلیم حاصل کرنے کے باوجود اپنے سارے ٹیلنٹ کو انہوں نے پاکستان کے لیے کریٹ کیا۔ یہ دیکھیں، ورنہ وہاں جب لوگ جاتے ہیں تو ان لوگوں سے اتنا انسپائر ہوتے ہیں اس کنٹری سے کہ وہاں رہنے کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن ان کی اچیومنٹ دیکھو کہ ان کا جب آنا اور پھر ملک کی مطلب اپنا ملک حاصل کرنے کی جدوجہد، سوچ دیکھیں کتنی بڑی تھی، کتنی بڑی۔ بالکل میم ایسی ہی ہے، کیونکہ دیکھیں جب 1906 میں وہ آل انڈیا کانگریس کے اندر تھے تو اس ٹائم انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن کریں، لیکن ظاہر ہے وہاں جو مولانا کرام بیٹھے تھے جو آج بھی وہاں ہیں کانگریس کے اندر، ہم چاہتے ہیں زندگی پر بیٹھیں چاہے، تو انہوں نے جب سوچا کہ ہم ٹرو ریپرزنٹیٹیو ہیں مسلمانوں کے، ان کو بہت جلدی ریئلائز ہو گیا کہ نہیں بھائی یہ یہاں سارا ساز باز ہے، یہ صرف ڈمی انہوں نے مسلمانوں کو بٹھایا ہوا ہے اور وہاں سے وہ پپٹ بن کر بیٹھے رہیں گے اور مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ تبھی یہ دو قومی نظریہ وہاں آیا اور انہوں نے وہاں کانگریس سے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ سب سے بڑی ریزن یہی تھی، بہت بڑی ریزن تھی کہ وہ سمجھ گئے تھے کہ یار نہیں یہ بہت ڈپلومیٹک ہے۔ سملرلی آپ ابھی رائٹ ناؤ انڈیا کے حالات دیکھیں، یو ووڈ اگین سے آپ بالکل دل سے کہیں گے یار قائد اعظم آپ کا احسان ہے۔ لوگوں کو پکڑ پکڑ کے کہتے ہیں کہو بندے ماترم بندے ماترم کہو، آپ سنتے ہیں ویڈیوز آتی ہیں ان کی جو کہتے ہیں نا اکھنڈ بھارت کا جو نعرہ لگاتے ہیں، اور جس طرح سے وہاں ہپوکریسی، جہاں سے ریسسزم میں بڑے ریسس لوگ ہیں۔ اچھا ایک ایسی جہاں سے میں سوچتی ہوں قائد اعظم محمد علی نے اس دور میں انہوں نے ایسا کیا ان کو لگا کہ لوگ ہماری سوچیں کیا ہے، میرا گھر بن جائے، میرے بچے خوشحال ہو جائیں، ایسا ہی ہے نا، میرا بزنس اچھا ہو جائے۔ ہم لوگوں کی سوچیں بڑی محیط ہیں، کہتے ہیں کہ خواب اور سوچ بڑی رکھنی چاہیے، جب ہم بڑے کہیں تو پھر لوگ کہتا ہیں میں ارب پتی بن جاؤں، یعنی کہ یہ ہماری یہ سوچ ابھی بھی محیط ہے، لیکن جو لوگ سوچتے ہیں وہ تاریخ رقم کرتے ہیں اور ان کو صدیوں تک یاد کیا جاتا ہے۔ ایسا کیا ہے؟ آپ ان لوگوں میں سے ہیں کیا؟ میں نے ایسا سوچا کہ کچھ ایسا ہو، کھانا پینا تو میرے خیال میں چیزیں میسر ہونا یہ ایک ضرورت ہے، ضرورت پوری ہو جاتی ہے، لیکن ضرورت سے آگے کیا ہے یہ ہمارا ایمان بھی کہتا ہے، اور ایک انسان کی انسانیت بھی کہتی ہے کہ کچھ ایسا ہو کہ شعور آ جائے، کچھ ایسا ہو، کسی کہتے سوتے ہوئے کو جگانا کوئی بڑی بات نہیں، جاگے کو جگانا بڑی بات ہے۔ اور یہ جاگنا اور یہ جگانا کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کچھ نئی تخلیق، نئی انوینشن کرتے ہیں اور کسی کے لیے سہل بنتے ہیں، کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، کسی کو فریڈم ملتا ہے۔ آزاد مملکت پاکستان کی بات ہو رہی ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی بات ہو رہی ہے۔ یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے مارننگ شو اونلی فار سبھی کے ساتھ۔ آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں،
अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ नाज़रीन जिन्होंने अभी भी टेलीविज़न ऑन किए। आज हम कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश सेलिब्रेट करें और 149 और मतलब उनको इतने साल हो गए दुनिया में आए हुए थे। और ऑफ कोर्स जब हम दिन गिनते हैं, वैसे हम कहते हैं साल गिरा तो हर साल एक दिन कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पर बढ़ता चला जा रहा है। डिपेंड करता है कि हम कब कब तक याद रखते हैं। ये याद बहुत ज़रूरी है। हमारे अभी गेस्ट ने कहा कि क्यों हम 25 दिसंबर को ही याद करते हैं। कायदे-ए-आज़म तो वो शख्सियत है जिनको आप रोज़ महसूस करें, याद करें, क्योंकि उन्होंने आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान हमें तोहफे में दी। लेट्स सी, एक बार फिर मैं अपने मेहमानों को खुशामदीद कहती हूँ। मोटिवेशनल स्पीकर, एजुकेशन से उनका ताल्लुक, जहाज़ेब अलवी साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। खूबसूरत हमारा प्रोग्राम है कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर, और हमारे साथ सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी यंगेस्ट जो है इस्लामिक स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर वहाज आपको खुशामदीद। और हमारे साथ दोनों प्यारी सी बच्चियाँ जो कायदे-ए-आज़म को बयां करेंगी अपनी स्पीच के थ्रू। हमारे साथ माह रोज़ यहाँ तशरीफ रखती हैं, वेलकम करती हूँ एक बार फिर। और हमारे साथ सैयदा अलीशा मौजूद है, एक बार फिर आपको खुशामदीद। तमाम मेहमानों को एक बार फिर वेलकम करती हूँ। और मैं ज़रा चलती हूँ हमारे साथ हैं, क्योंकि सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी और सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी से ज़रा गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि बहुत पहले स्पीच कंपटीशन हुआ था। जब से हमारा इस बच्चे से ताल्लुक़ है, फिर इबादत रमज़ान में कससुल अंबिया को बयान जिस तरह किया, तो मैं थैंक्स करती हूँ हमारे डायरेक्टर अर्श को, जिन्होंने इस बच्चे पर एक ऐसा सरपरस्ती का हाथ रखा जो ये डिज़र्व करता था। वाकई में ही इज़ अ टैलेंटेड, कैपेबल, नॉलेज रखना और नॉलेज को बयां करना। मैं कहती हूँ सैयद वहाद ज़ैदी का आप कोई भी प्रोग्राम उठा के देख लें, इस्लामी प्रोग्राम, शब बरात, मुहर्रम, इबादत रमज़ान या कोई स्पीच, सैयद वहाद ज़ैदी की प्रेजेंटेशन बहुत खूबसूरत होती है। हम इनकी तरफ चलते हैं। सैयद वहाद ज़ैदी, टुडे वी आर सेलिब्रेट कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सेलिब्रेशन, उनके पर गुफ्तगू करेंगे। आज आप कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कैसे बयां करते हैं? 25 दिसंबर 1876 की सुबह जिना पूंजा और मिठीबाई के आंगन में एक ऐसा सूरज नमूदार हुआ कि जिसकी किरणें बर्रे सगीर पाक व हिंद पर छाई जुल्म बर्बरियत की तारीकी में एक रोशन चराग बन गई। जो शख्स मोहम्मद और अली से निस्बत लिए हो, जो फ़िक्र मोहम्मदी और अज़्म अली से दुश्मन के ऐवान हिला देने की सलाहियत रखता हो, जब बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमान रहनुमाओं की दरख्वास्त पर वतन लौटा तो अपनी मिल्लत से, अपनी कौम से बेसाख्ता कह उठा, मैं तो सूरज की तरह तुमको उजाला दे दूं, तुम किरण बन के मेरा साथ निभाओ तो सही। वाह। और फिर अपनी कायदाना सलाहियतों से इस दुनिया को और मुसलमानाने बर्रे सगीर को वो तोहफा दिया जिसे आज हम पाकिस्तान के नाम से जानते हैं। जी हाँ, पाकिस्तान, जिना का पाकिस्तान, कि जहाँ कायद का वादा, तंजीम, इत्तेहाद, यकीन मुहकम। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि बहुत जल्द जिना का पाकिस्तान जिना की जानिब रवाना हो गया। 11 सितंबर 1948 कायद की एम्बुलेंस खराब, मदद का इंतज़ार करता बानी पाकिस्तान। मदद तो ना आई, लेकिन फरिश्ता अजल ज़रूर आया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 16 अक्टूबर 1951 मुल्क का पहला वज़ीर आज़म, जलसे में चलती गोली, वक्त थमा, लहू बहा और मुल्क का पहला वज़ीर आज़म राही मुल्क बका हो गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 1971 इस मुल्क पर एक और सितम ढाया गया, इसे एक मर्तबा फिर बंटवारे की आग में जलाया गया। वो जो मशरकी पाकिस्तान था, बांग्लादेश बनाया गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 1977 आम जमहूरियत का लहू लुहान लाशा आमरीत के भारी बूटों तले रोंदा गया, अपने ही वजीर आजम को तख्ताए दार पर चढ़ाया गया। इसी पे बस न चला तो नफाज शरीयत के नाम पर इस्लाम का मजाक बनाया गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 2006 आशिकाने रसूल की लाशें, 2007 दारुल खिलाफा की सड़क, आलम इस्लाम की पहली मुसलमान खातून वजीर आजम की लाश,
2009 आशिकान हुसैन की लाशें, 2014 मदर इल्मी की गोद में तड़पते सिसकते बच्चे और उन पर गोलियां चलाते मुसलमान, 2021 मेरी आंखों ने प्रियंका कुमारा को चलते देखा, मोहम्मद अफजल को हाथ जोड़कर कहते देखा कि मैं मुसलमान हूं, मैं नमाजी हूं, मेरा तो नाम भी मोहम्मद अफजल है, लेकिन मोहम्मद अफजल की ये आवाजें अल्लाह अकबर की सदाओं में दफन हो गई। कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाऊं, बस अपने कायद का पैगाम इन जवानों के नाम। अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, ख्वाब हो जाओगे, अफसानों में ढल जाओगे। अपनी मट्टी ही पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। तुम हो एक जिंदा ओ जावेद रिवायत के चराग, तुम कोई शाम का सूरज होके ढल जाओगे। बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूब। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्ना का पाकिस्तान। चलते हैं हम ज़रा जहाज़ेब अलवी की तरफ। आज का नौजवान किस तरह बयां करता है, कैसा एहसास करता है? जी मैम, पहले तो भाई एक बहुत ज़बरदस्त स्पीच सुनी और जो आपकी उर्दू थी बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छे बयान में आपने बहुत अच्छे अंदाज में सारी कहानी बताई और जो हो रहा है हकीकतन ये बताया। खैर आपका क्वेश्चन था कि आज का जो नौजवान है वो किस राह पे चल रहा है, क्या कर रहा है, क्या वो दिए हुए अहकामात जो जिन्ना साहब ने दिए उन पे है या नहीं। तो बात है ईमान, इत्तेहाद और तंजीम से स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसको एक और बात कहें, कायद आज़म चाहते सब हैं, कायद आज़म चाहता मैं ये, कायद आज़म सबको चाहिए लेकिन कायद आज़म की चाहत नहीं चाहिए। आगे चलते हैं। जी मैम, तो देखिए बात ये कि आज जो नौजवान है ना मैम, वो मैं समझता हूँ कि कम्प्लीटली कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो बातें थी, जो उनकी कुर्बानियाँ थी, जो उनके अहकामात थे, जो उनकी वो थी ना काविशें थी, उन सबको भुला चुके हैं। क्योंकि हमें अब वो इंटरेस्ट रहा नहीं कि हमारे आबा अजदाद ने क्या किया, हमारे से पहले लोगों ने क्या किया, वो तमाम चीज़ों को हम भूल गए। इन्होंने प्रिंसिपल बनाया ईमान, इत्तेहाद और तंजीम। आज सबसे ज़्यादा जो बेड़ा गर्क हो रहा है वो इन्हीं चीज़ों का हो रहा है। आप देखिए ईमान की बात करें तो ईमान तो हमारे वहाँ आप देखें कितनी आराम से बिक जाता है और आराम से बिक जाता है। और उसके बाद अगर इत्तेहाद की बात करें तो शायद मेरे ख्याल से कहीं भी नहीं है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1947 इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग 48 में जो अपनी स्पीच की थी, तकरीर की थी, तो उन्होंने आखिरी जो सेंटेंस उसमें इस्तेमाल किया था उसमें कहा था कि यार तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो। और उस तुम आज़ाद में उन्होंने कहा कि तुम कौमियत के हिसाब से आज़ाद हो, यानी तुम में कोई कौमियत ना करे कि भाई मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ। हर मज़हब के हिसाब से तुम आज़ाद हो। तुम अगर क्रिश्चियन हो तो यू कैन डू योर ऑल रिचुअल्स, जाएं आप अपनी इबादतों में जाएं। ठीक ठीक, इबादत। अगर आप हिंदू हैं तो यू कैन डू योर ऑल रिचुअल्स इन पाकिस्तान, और मुस्लिम है यू कैन डू दैट। तो ना आप इस लिहाज से आप कौम में इंतशार पैदा करें कि यहाँ मजहबी तासुब हो, ना ही इस लिहाज से यहाँ कौमियत हो, लासानी तासुब हो। और सबसे ज़्यादा यही हो रहा है। जो हम इत्तेहाद की मिसालें देते हैं ना, तो हमने अपने अपने अमीर अलग सेलेक्ट कर लिए, बिल्कुल कि मैं अपने अमीर के लिए लड़ूंगा, तुम अपने अमीर के लिए लड़ो। ठीक है, और यही सबसे बड़ा पाकिस्तान का अभी मसला बना। अच्छा जहाज़ेब, एक रिक्वेस्ट, एक कॉलर है, बात कर लें। जी जी जी। रोजीना हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सभी कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। रोजीना फ्रॉम, हेलो, रावलपिंडी से रोजीना शायरा हैं, मेरी प्यारी बहन। कैसे हैं रोजीना, आप ठीक हैं? जी जी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आपको और आपके चैनल को और तमाम पाकिस्तानियों को बाबाई कौम का यौम विलादत मुबारक हो। मैं शो देख रही हूँ, बहुत अच्छा शो कर रहे हैं आप लोग कायद आज़म के हवाले से। आप भी कुछ अपने अशार हमारी समातों की नज़र करें, अच्छा लगेगा। जी जरूर। जी जी सुनिए। अता कीजिए। आज़ादी का दीप जलाया, आए हाय, आज़ादी का दीप जलाया, मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया, मेहनत करके कायद ने। बेशक। आज़ादी की खातिर उसने अपना सुख बर्बाद किया, आज़ादी की खातिर उसने अपना सुख बर्बाद किया, पाक वतन की पाक ज़मीं पे हम सबको आबाद किया। अपनी कौम का साथ निभाया, मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया, मेहनत करके कायद ने। वाह। प्यार वफा के फूल खिलाए गलियों और बाजारों में, प्यार वफा के फूल खिलाए गलियों और बाजारों में, फूल की खुशबू आकर बस गई इस धरती के खारों में। वाह। सारे गुलशन को महकाया, मेहनत करके कायद ने,
प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। आए हाय, बहुत तूफानों से इस कश्ती को साहिल तक लेकर आया हूँ, मजबूती से थाम लो तो मैं तो शाम का साया हूँ। आए हाय, कौम को ये पैगाम सुनाया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। बहुत दिन भर हर सू भाग भाग के देश का रोशन नाम किया, दिन भर हर सू भाग भाग के रोशन देश का रोशन नाम किया, जीवन की हर रात को जाग के देश का रोशन नाम किया, परचम धरती पर लहराया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। वाह वाह रुबीना, ख्वाबों की ताबीर रोजीना किस्मत वाले पाते हैं, ख्वाबों की ताबीर रोजीना किस्मत वाले पाते हैं, हिम्मत जुर्रत करने वाले जग में नाम कमाते हैं, कायदे आजम नाम कमाया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। रोजीना बहुत आप खूब, लोगों का। बहुत खूब, बहुत खूब। इतने खूबसूरत अंदाज में अपने अल्फाज बयां किए शायरी की सूरत में, बहुत अच्छा लगा हमें। और सभी जी जी बहुत शुक्रिया। और आपकी इजाजत हो तो मैं एक आखिरी बात कहूँ जी। कि कायदे आजम ने हमेशा अक़लियतों का बहुत ख्याल रखा और हमारे परचम में सफेद रंग इसको जाहिर करता है। आज मसीह बरादरी का क्रिसमस का त्यौहार है जी, और हमारे मुल्क में हमेशा से तमाम मज़ाहिब को मुकम्मल आज़ादी हासिल होती है। बेशक तो मेरी तरफ से तमाम मसीह बरादरी को भी क्रिसमस मुबारक, बेशक। कायदे आजम का यौम वलादत मुबारक। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत खूब मेरा रोजीना, बहुत सलाम। बहुत खूब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल रोजीना की जिस तरह विश किया, तो हम भी तमाम जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी है उन सबको मुबारक पेश करते हैं उनका बड़े दिन के ऊपर। और आज कायद-ए-आज़म का भी दिन है और ऑफ कोर्स कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिसने जाज़िम ने कहा कि जब उन्होंने आखिरी स्पीच की उसमें ये बिल्कुल उन्होंने ओपनली कह दिया था कि जो भी जिससे भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है उनको पूरी इजाज़त है, एक आज़ादी है उनको कि वो अपनी इबादत गाहों में जाएं और इबादत कर सकते हैं, उनको किसी चीज़ पर कोई रोक टोक नहीं है। ये मुल्क को चलाने के लिए एक लीडरशिप वाले वर्ड्स हर कोई नहीं कह सकता। ओवर टू यू जी। जाज़िम। मैं बहुत देर से कोशिश कर रहा था कि मैं अपनी चीज़ें पूरी करूं, बात पूरी करूं। देखिए हमारे वहाँ ना एक बहुत अजीब सी अलमिया है, एक साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है कि जब कोई चीज़ हमें बहुत आसानी से मुहैया हो जाती है ना, बेकदरी, तो उसकी हम कदर नहीं करते, वो चाहे शख्स हो, इंसान हो, मोहब्बत हो या मुल्क हो। बिल्कुल ठीक चीज़ हो, यही कुछ एक भी। रीज़न है कि हम कुछ ज़्यादा आज़ाद, कुछ ज़्यादा लिबरल हो गए कि हम समझते नहीं कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। बिल्कुल दिस इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थिंग जो कायद-ए-आज़म ने कहा कि हमारे नौजवानों को अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए। दिस इज़ कॉल्ड सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, एहसास ज़िम्मेदारी, जो हमारे अब के नौजवान में मैं नहीं समझता है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं कि आज़ादी की कीमत क्या है। अगर आपने समझना है ना कि पता करना है कि आज़ादी की कीमत है क्या, तो आप जाकर देखें फ़लस्तीन में वो मासूम बच्चे जो हाथों में पत्थर लिए खड़े हैं, वो भी टैंकों के आगे, और फिर पता चलेगा कि व्हाट इज़ आज़ादी, फ्रीडम क्या होती है, फिर आपको पता चलेगा। कश्मीर में आए दिन जो माएँ लाशें उठाती हैं अपने बच्चों की, जो बहनें उठाती हैं लाशें अपने भाइयों की, आप उनसे पूछें आज़ादी क्या है। तो सही मायनों में आज़ादी का जो आपको होता है ना कि मतलब पता चलेगा, तो वो पता चलेगा तब जब आप देखेंगे उन कौमों को जो आज़ाद नहीं है। यही एक सबसे बड़ी वजह है कि हम कभी ये फील ही नहीं करते कि हमारा मुल्क है भाई, हमारा घर है। जो भी हम करते हैं यानी कि इसमें घर की represent करते हैं। खातिर सौ दुख झेलें, घर तो आखिर अपना अपना है। यही एक रीज़न है। अब इसमें बहुत सारी बातें आ जाती है कि हमारे नौजवान चूँकि बात कर रहे थे सोशल मीडिया का या दूसरी का, इसका भी बड़ा सिग्निफिकेंट किस्म का रोल होता है। अभी मूवी आई धुरंधर, अब आप देखें हर किसी के पास उसका ही गाना चल रहा है। बिल्कुल ऐसे समझ नहीं आ रहा। यकीन माने मेरे दोस्तों ने कहा मूवी देखी, मेरी एक शुरू से बहुत अच्छी हैबिट है कि कोई भी ऐसी मूवी जो एंटी पाकिस्तान होती है ना, ठीक है वो देखते हैं, ठीक है फिर इसीलिए देखता हूं क्योंकि मेरे मुल्क की जहां बदनामी हो, जहां मेरे मुल्क पे कीचड़ देखें तो I cannot सही, see. देखें तो सही, उसके पर Why should I watch? जब मुझे पता है रियलिटी नहीं है, सारी फेक स्टोरीज। अगर आपने लड़ना ही था तो वो 6 और 0 नहीं होते। आप करते ना, आप एयर टू एयर कॉम्बैट के अंदर जो हमारी डॉग फाइट हुई थी, आपके 6 राफेल हमने गिराए। बिल्कुल ऐसे, ठीक है, आप वो क्यों नहीं दिखाते? ऋतिक रोशन की मूवी आप दिखा रहे हो यार कि वो उल्टी करके अपने जहाज को चला रहा है अपने यहाँ। वैसे एक बात है, अभी ब्रेक की तरफ जा रही हूँ, लेकिन आपने एक बात बहुत अच्छी इंडिकेट की। कहते कभी कभी कोई दुश्मन ना कुछ ऐसा सोचता है दूसरे के लिए बुरा, लेकिन वो उल्टा उन पर पड़ जाता है। अब सोचें, आप हमारे सिर्फ एक रहमान डकैत को आपने इंटरनेशनल विलन
اور مطلب کس طرح پریزنٹ کیا, لیکن وہ الٹا ہیرو بن گیا. اب وہ آپ کے جو ہیں جتنے آپ نے اس کے اندر ہیروز مینشن کیے وہ اس کو بھی بیٹ کریں, یعنی ہم جہاں کھڑے ہوں گے لائن وہیں سے شروع ہو جائے گی. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد, دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. ویلکم اگین, گڈ مارننگ میں سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور جنہوں نے ابھی ٹیلی ویژن آن کیے ان سب کو بھی آج کا دن بہت مبارک ہو, کیونکہ آج 25 دسمبر ہے. اور ہم جو ہے مارننگ شو میں اس وقت ہم لوگ اپنے قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان, جنہوں نے یہ ملک ہمیں تحفے میں اپنی جد و جہد کے بعد ہماری تحفے میں ہمیں گود میں جیسے پلیٹ میں رکھ کے دے دیا, جس کی جیسے جہاں سے الوی نے بہت پیاری بات کہی کہ جب کچھ چیز ہمیں تحفے میں ملتی ہے تو ہم بے قدری کرنے لگتے ہیں. تو پلیز پلیز بے قدری نہ کریں, یہ بڑی قربانیوں کے بعد ہمیں ملا ہے پاکستان. بات کریں گے اس وقت کیونکہ ہر کسی کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے اپنے ملک کے لیے, اپنے قائد کے لیے. تو ذرا چلتے ہیں, ہمارے ساتھ 2 پیاری پیاری بچیاں بھی موجود ہیں, ان سے ملواتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح کو کن الفاظ میں بیان کر رہی ہیں. تو میں چلتی ہوں مہروز کی طرف. مہروز کے بارے میں بتاؤں کہ بچی اس سے پہلے بھی میرے مارننگ شو میں آ چکی ہے اور سندھی لینگویج میں انہوں نے کیلکولیٹر کو پریزنٹ کیا تھا. تو مہروز ایک بار پھر آپ کو ویلکم کرتی ہوں. مہروز ذرا بتائیے گا وہ کیلکولیٹر کے بارے میں, پھر ہم آپ سے قائد اعظم کی بات بھی کریں گے. جی, میں نے سندھی لینگویج میں ورلڈ کا پہلا کیلکولیٹر بنایا ہے, جس میں آپ کو سارے ہندسے جو ہیں سب چیزیں جو ہے سندھی لینگویج میں ہیں. کیونکہ انگلش میں بھی تھا, اردو میں بھی تھا اور سندھی لینگویج میں نہیں تھا. اور ہمارے ملک میں زیادہ تر لوگ سندھی لینگویج بھی بولتے اور زیادہ تر سندھی رہتے ہیں اور ہم خود سندھ میں رہتے ہیں. تو ان چیزوں کو میں نے مد نظر رکھتے ہوئے بنایا تھا. گڈ. اچھا, یہ ہے میں کہوں گی قائد اعظم کی سوچ. آج کی جو بچیاں ہیں, جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کریٹ کر سکتے ہیں جو لوگوں کو فیسیلیٹیشن پرووائڈ کرے. چلے ہم چلتے ہیں اس کے برابر میں علیشہ جب تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں, پھر ہم مہروز سے قائد اعظم کی اسپیچ بھی سنیں گے. سیدہ علیشہ, السلام علیکم. علیشہ کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں, آپ سنائیں. اچھا, یہ ہم لوگ اگر ہم کہتے ہیں قائد اعظم کی بات کرتے ہیں, اس کی اسپیچز لوگ بناتے ہیں, تو آپ کہ ذہن میں نیگیٹیوٹی ہوتی ہے یا پازیٹیوٹی, یا دونوں چیزیں کیسے چل رہی ہوتی ہیں؟ پازیٹیولی ہوتی ہے, کیونکہ قائد اعظم نے اتنی محنت کی ہے ہمارے ملک بنانے کے لیے, اتنی ترقی, مطلب کتنی ترقی میں ہمارے ملک کو لائے ہیں اور بہت محنت قربانیاں دی ہیں. اور آج کا پاکستان آپ دیکھیں صرف. اوکے, ٹھیک ہے. یہ کہتی ہیں آج کا پاکستان دیکھیں, انہیں کوئی بھی یہاں پر ابھی ان کی سوچ یہ کچھ نیگیٹیو نہیں, وہ سوچ قائد اعظم کی سوچ سے لے کر آگے اسپیچ ضرور سنائیں گے. لیکن ہم پہلے مہروز سے سنتے ہیں ان کے الفاظ قائد اعظم کے لیے کیا ہے. اوور ٹو یو مہروز. جناب اعلیٰ, آج ہم ایک ایسے عظیم رہنما کی یاد منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں جس نے ہمیں آزادی کا تحفہ دیا, جس کی قیادت, کردار اور اصول آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے. یوم قائد اعظم صرف ایک دن نہیں, یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پاکستان کسی حادثے کا نتیجہ نہیں, بلکہ ایک نظریہ, ایک جدوجہد اور ایک قربانی کا ثمر ہے. جناب اعلیٰ, قائد اعظم محمد علی جناح نے نہ صرف ہمیں ایک ملک دیا بلکہ ایک سوچ, ایک پہچان اور ایک نصب العین عطا کیا. ہمیں سکھایا کہ قومیں نفرت سے نہیں انصاف سے بنتی ہیں اور ریاستیں تعصب سے نہیں اتحاد سے مضبوط ہوتی ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا, پاکستان میں سب آزاد ہوں گے, چاہے وہ مسلم ہو یا پھر غیر مسلم, سب اپنے اپنے مذہب کے مطابق اپنی عبادت گاہوں میں عبادت کر سکتے ہیں. اب ہماری پہچان صرف پاکستانی ہوگی, نہ کوئی سندھی ہوگا, نہ کوئی پنجابی, نہ کوئی پٹھان, نہ کوئی بلوچی ہوگا. ہم سب کلمہ پڑھنے والے ہیں. یہ وطن ہم سب کا ہے. یہ الفاظ نہیں, یہ ایک عہد ہے, یہ پیغام ہے کہ پاکستان محبت, رواداری اور مساوات کی سرزمین ہے.
जनाब आला, आज हमें इस यौम कायद आज़म पर अहद करना होगा कि हम पाकिस्तान को वैसा ही बनाएंगे जैसा कायद आज़म ने ख्वाब देखा था, ईमानदार, मजबूत और बावकार। अपने प्यारे वतन को सजाएंगे हम, ज़रे ज़रे को सूरज बनाएंगे हम। फूलों से है मगर शरारे भी है, नर्म ले रहे हैं तूफा के दारे भी है। वक्त आने पर बन जाएंगे शेर हम, एक दिन लेकर दिखाएंगे कश्मीर हम। वाह। आइए तो आज हम सब मिलकर ये अहद करते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की, अमन और वकार के लिए हम हर कुर्बानी देने को तैयार रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, कायद आज़म पाइंदाबाद। माशाल्लाह माशाल्लाह, हर रोज़ हमारे साथ खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तान और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को बयां कर रही थी। अच्छा जी, मैं फिर ज़रा चलती हूँ जाज़िब की तरफ, क्योंकि बच्ची ने बहुत खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तान को भी। अच्छा, अब मैं एक बात सोचती हूँ जाज़िब, पाकिस्तान वजूद में आया, आज़ाद है, हम लोग हर चीज़ में आज़ाद हैं। इस आज़ादी को ज़रा मैं डिफाइन करूँ कि हम इस आज़ादी का कहाँ मिसयूज़ कर रहे हैं, और एज कम्पेयर टू दूसरे कंट्री में जाते हैं तो वहाँ पर हम बिल्कुल पाबंद हो जाते हैं। हम आज़ाद हैं, हम कुछ ज़्यादा आज़ाद हैं। हाँ, ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट। आपको ओवर क्वांटिटी में या एक्सट्रीमली दी जाए ना, हद से ज़्यादा दी जाए, तजावज़ अगर कर जाए तो वो जहर बन जाती है। यही रीज़न है, और जिसकी वजह से हम कुछ ज़्यादा ही अनडिसिप्लिन कौमों में से एक हैं। वाह, ज़बरदस्त। एक बड़ी अहम चीज़ थी। आई वॉज इन टर्की, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा वाक़या था। वहाँ पर एक जलसा हो रहा था अगेंस्ट फ़लस्तीन, जो ये हो रहा था गज़ा में। यहाँ इसराइल के ख़िलाफ़ ये जलसे निकाल रहे थे। तो हुआ ये कि जो तुर्क लोग थे उन्होंने हाथों में वो बैनर्स थे और एहतजाज कर रहे थे। ठीक है। उनमें से एक तुर्क था जिसके पास कलमा लिखा हुआ था, वो बैनर ग्रीन कलर का था। ठीक है। और वो वॉक कर रहा था, पीछे से 3 तुर्क आए मैम, और उन 3 तुर्कों ने, ये जो आगे बंदा चल रहा था, उसको ये समझ के मारना शुरू कर दिया कि शायद ये सऊदी अरेबिया का झंडा लेकर जा रहा है। उफ। तो वहाँ जो पुराने बुजुर्ग लोग थे वो उन्होंने बीच बचाव किया और उस तुर्क को अलग करके कहा कि भाई क्यों मार रहे हो उसको। तो उन्होंने कहा भाई ये तो सऊदीया का झंडा लेकर जा रहा है, क्योंकि इनकी शुरू से खिलाफत के बाद ज़रा रंजिशें रही हैं ना। तो कहते नहीं, ये तुर्क का झंडा नहीं है, ये तो ये है, आप मुसलमान नहीं हो, कलमे को तुम ऐसा कर रहे हो। तो वो तुर्क कहता है पलट कर कि भाई पहले मैं तुर्क हूँ फिर मैं मुसलमान हूँ। अल्लाह। पैट्रियोटिक इतने हैं कि आपकी सोच है, मुल्क के खातिर इतना सा नहीं सोच सकते। वो हमारे सामने एक ऐसा हुआ कि वो किसी ने उनकी गाड़ी के ऊपर जो टर्किश फ्लैग होता है वो थोड़ा सा हटा दिया था। अब जिसने हटाया था, जिस शख्स ने, उसको वहाँ 4-5 जो लोग थे उन्होंने पकड़ के बहुत मारा कि तुमने झंडे की बेहुरमती की है। इतने पेट्रियोटिक है। ये सिर्फ तुर्क की बात नहीं है, किसी भी कंट्री में आप चले जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कुछ 21 से ज़्यादा कंट्री का विजिट हो गया। जिस कंट्री में आप जाते हैं ना, सही, वहाँ आपको लोग मिलते हैं वो अपने मुल्क से बड़ी मोहब्बत करते हैं। एक चीज़ की इटली में जाकर देखें, खुद सफाइयाँ कर रहे होंगे जगह जगह के लोग खड़े में करते हैं, क्योंकि भाई हम अपना मुल्क गंदा नहीं करना चाहते। दिस इज सेंस ऑफ रिस्पांसिबिलिटी। मेरे खुदाया क्या लफ्ज़ है, हम अपना मुल्क गंदा नहीं करना चाहते। सिर्फ ये तो ये वो चीज़ें ना जो आप स्ट्रीट की बात कर रहे हैं, ये तो वो चीज़ें सबसे छोटी है। लेकिन अगर अपर लेयर पे चले जाएं, अलरशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, यहाँ तो हमारे वहाँ रिश्वत का बाजार ऐसा गर्म है कि हर चीज़ में रिश्वत। गवर्नमेंट के प्रोसेसेस को मुश्किल इसलिए बनाते हैं ताकि जल्दी करने के लिए लोग पैसे दें। मेरा काम है, मुझे पता है ये 5 दिन में होगा, मुझे मालूम है अगर मैं आज इस बंदे को पैसे दूं कल ये काम हो जाएगा। तो जानबूझ के डिलिबरेटली उसको इतना मुश्किल कर दिया जाता है कि वहाँ रिश्वत के जो तरीके हैं ना वो पैदा होते हैं। हम तरीके पैदा करते हैं, हम अपने ओहदों का गलत फ़ायदा उठाते हैं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फरमाते हैं कि देखो ख्वाहिशें और कहते हैं ना, ख्वाहिशें जो होती हैं वो इंसानों की होती हैं, इदारों की जिम्मेदारियाँ होती हैं। जब इदारे इस तरह से करते हैं तो फिर आप देखें कौम का क्या हाल होता है। यही एक वन ऑफ द रीजंस। अब ऐसा नहीं है कि करप्ट सिर्फ हम ही हैं, दुनिया में और भी कौमें हैं करप्ट हैं, लेकिन हमारा कुछ मिजाज जो है ना थोड़ा सा अलग है। जहाँ मैं बात ख़त्म कर रहा था वहाँ से शुरू करता हूँ कि हमने हर शख्स ने अपना अमीर एक सिलेक्ट किया हुआ है। ठीक है, कि मेरा अमीर ये है, मेरा अमीर ये है, मेरा अमीर ये है, और हम हर एक शख्स अपने अमीर के साथ खड़ा होकर सामने वाले से लड़ाई कर रहे हैं। ठीक है, कि तुमने मेरे अमीर को क्यों कहा। तो दिस वाज़न्ट पाकिस्तान ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिसे इन्होंने बड़ा अच्छा बताया कि हम एक कौम है, हम चाहे किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, वी आर फर्स्ट पाकिस्तानी। ओके, वी आर फर्स्ट। एक कॉलर है, बात करें जहाँ से हमारे साथ। महविश फ्रॉम सरगोदा से। अस्सलाम वालेकुम महविश। अस्सलाम वालेकुम सारी, हाउ आर यू? हाँ, आई एम गुड। आप कैसे हो मेरी प्यारी बहन, शहजादी बहन मेरी? जी, रका शुक्र खुदा के साथ। आपका प्रोग्राम देख रही हूँ आज, जो 25 दिसंबर के हवाले से आप लोग करें, बहुत अच्छा जा रहा है।
اور اسپیشلی یہ جو بچہ ہے سید وہاج، انہوں نے جو اسپیچ کی ہے اور بڑی اچھی پختگی ہے ان کے انداز بیان بہت اچھا ہے. اور جو ڈائریکٹر ہیں عرش صاحب جنہوں نے ان کو ریپرزینٹ کیا ہے، اور ساری آبویسلی موٹیویشن ہوتی ہے، بچوں کے ساتھ ایفرٹس ہوتی ہیں، تو یہ بہت اچھا لگا. اللہ تعالیٰ ان کو مزید اس میں کامیابی دے. اور ایک اور بات یہ کہ دیکھیں قائد اعظم جو ہیں وہ تو فاؤنڈر آف پاکستان ہے، ان کو تو ہم کسی صورت بھی بھلا نہیں سکتے، لیکن جو 3 چیزیں انہوں نے بتائی تھی نا، ایمان، اتحاد اور تنظیم، یہ 3 پرنسپلز ہیں لائف کے، اور یہ آپ کو کسی بھی جگہ پہ اگر آپ ان کو امپلیمنٹ کر لیتے ہیں تو یو کین نیور بی لائک، آپ کی لائف میں سکسیس ہو نہیں سکتا کہ آ نہ جائے. تو یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جو انہوں نے اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیشلی انٹروڈیوس کرائی تھی. تو اور بس یہ تھا کہ تھوڑا سا ٹریبیوٹ کرنا چاہ رہی تھی میں، مجھے لگا کہ تھوڑا ایک جو نیشنل سانگ بھی ہونا چاہیے آپ کے پروگرام میں. بالکل بالکل، آپ آ گئی ہیں، بس اب نیشنل سانگ ہو جائے گا، آپ سنائیے ہمیں. جی جی، تھینک یو سو مچ. یوں بھی ہمیں آزاد کے دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. یوں بھی ہمیں آزاد کے دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. لڑنے کا دشمنوں سے عجب ڈھنگ نکالا، نہ توپ نہ بندوق نہ تلوار نہ بھالا، سچائی کے انمول اصولوں کو سنبھالا، پنہا تیرے پیغام میں جادو تھا نرالا. ایمان والے چل پڑے سن کر تیرا پیغام، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، تیرا احسان ہے تیرا احسان. واہ، بہت آگے بھی سناؤ نا. بس ابھی اتنا ہی یاد تھا، لیکن میں نے سوچا کہ ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ میری طرف سے ہو جائے. بہت پیارا، بہت پیارا، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، بہت اچھا لگا. مہوش، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. اچھا جی، ہم لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو اونلی فار سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا. ایک بار پھر خوش آمدید، گڈ مارننگ وہ سبھی میں. اور خوبصورت مہوش نے ملی نغمہ ہمیں سنایا، بہت اچھا لگا مہوش، تھینک یو سو مچ، لو یو میری جان. محبت ہے کالر کی جو پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، قائد اعظم محمد علی جناح کی محبت میں انہوں نے ایک خوبصورت ملی نغمہ ریپرزینٹ کیا. چلتے ہیں ہم اپنی پیاری سی بچی کی طرف، وہ ہے سیدہ علیشہ. دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے وہ اپنے کون سے الفاظ آپ تک پہنچاتی ہیں. جی علیشہ. ویسے تو میں بیمار ہوں، لیکن قائد اعظم کا نام آتا ہے تو ہاں، ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے اور انہوں نے رجب کا روزہ بھی رکھا ہے. چلے ماشاء اللہ گڑیا، خوش رہو. جی آمین. وہ صرف فرد نہیں بلکہ ایک عہد، ایک نظریہ ہے، ایک مکمل تاریخ ہے، اور انہیں لوگ قائد اعظم کہتے ہیں. وہ ایک ایسی شخصیت ہے جنہیں لوگ قائد اعظم کہتے ہیں. قائد اعظم پاکستان کے بانی ہیں، مسلمانوں کے رہنما ہیں، اور قائد اعظم 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے. اور انہوں نے ابتدائی تعلیم کے بعد قانونی تعلیم انگلینڈ میں کی، اور قانونی تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ کامیاب وکیل تھے. اور آپ کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ہمیں ایک عظمت قربان کرنی پڑتی ہے. اور قائد اعظم
की जदोजहद आसान ना थी। उन्होंने बीमारी में भी काम किया, उन्होंने तन्हाई में भी काम किया, और वो जो मकसद ठान लेते थे वो कर पाते थे, क्योंकि उनका ईमान मजबूत था और उनका यकीन अटल था। कायदे आज़म एक ऐसी शख्सियत है जो ज़िंदगी बिल्कुल आराम से गुजारते थे और दुश्मन भी इनकी पर्सनैलिटी से इंस्पायर हो जाते थे। ये मैंने कल रात को पढ़ा यानी कि था। तोपें और तलवारों की ज़रूरत नहीं थी कायदे आज़म, कलम काफ़ी था। हाँ। जी। और इनका एक मशहूर कौल है, ईमान अताहात निज़ाम आज भी हमारे लिए मशरा है। कायदे आज़म ने ना दौलत के लिए काम किया, ना शोहरत के लिए, ना फिर ताकत के लिए। कायदे आज़म ने सिर्फ काम किया हमारे मुल्क के लिए। हमें एक सुकून से हम जो बात कर रहे हैं अभी, हम आज़ाद हैं और हमें एक मुकम्मल कौम कहने के लिए काम किया। और मेरा कोई शायरी है, मतलब कि छोटी सी है कि एक चिराग भी बन गया तो अंधेरों में जरा, नहीं कोई बात नहीं गला है ना। अच्छा, इट्स ओके। अच्छा, अलिशा की ज़रा सी तबीयत भी ठीक नहीं, लेकिन ये मोहब्बत में आई। बहुत शुक्रिया अलिशा आपका, आपने हमें ज्वाइन किया। अच्छा, बात जिस तरह अभी महविश हमारे साथ थी और उन्होंने एक खूबसूरत सा मिली नगमा सुनाया, तो मैं कहूँगी कि इस नगमे को मेरा दिल कर रहा था थोड़ा सा आगे प्रेजेंट करूँ। देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, उस ख्वाब को एक रोज़ हकीकत है बनाना। ये सोचा जो तूने तो हंसा तुझ पे ज़माना, हर चाल से चाहा तुझे दुश्मन ने हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। अच्छा सॉरी, मैं यहाँ से ज़रा शेर को सही कर दूँ। हर चाल से चाहा तुझे दुश्मन ने हराना। मैं ज़रा शेर ज़्यादा अच्छा करती हूँ, गुनगुनाती ज़रा इतना अच्छा नहीं हूँ। देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, जाज़ेब मैं आपकी तवज्जो चाहूँगी, इसीलिए आपने बीच में बोला, बहुत अच्छा शुक्रिया। देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, उस ख्वाब को एक रोज़ हकीकत है बनाना। ये सोचा जो तूने तो हंसा तुझ पे ज़माना, हर चाल से चाहा तुझे दुश्मन ने हराना। मारा तूने जो दाव तो दुश्मन भी गए मान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है आसान। चले जी, हम चलते हैं ज़रा वहाज जो है, मैं ज़रा गुफ्तगू में लेकर आऊँगी। वहाज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बड़ी प्यारी अपनी स्पीच की, और क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ये है आज का नौजवान। देखिए, मैं यही कहना चाहूँगा कि कायदे आज़म सिर्फ बानी पाकिस्तान का नाम नहीं, एक सोच का नाम है, एक फ़िक्र का नाम है। क्योंकि आपने हमें सोच दी, फ़िक्र दी कि जब भी तुम्हारी मिल्लत को, तुम्हारी कौम को तुम्हारी ज़रूरत पड़े तो तुम अपना सब कुछ छोड़ दो और अपनी कौम के लिए काम करो। आप बाहर गए, आपने बाहर जाकर तालीम हासिल की। आप चाहते तो आप वहीं रहते, सुकून से रहते और पढ़ लिखते, आप और काम करते, पैसे कमाते। लेकिन जब आपने देखा कि आपकी कौम को, आपकी मिल्लत को, आपके भाइयों को आपकी ज़रूरत है, तो आप फ़ौरन वहाँ से वापस आए और आकर मुसलमानों के लिए मेहनत की और पाकिस्तान बनाया। और मैं ये समझता हूँ कि आज जहाँ मुख्तलिफ़ मूवीज़ पाकिस्तान में बनाई जा रही हैं, ड्रामे बनाए जा रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि कायदे आज़म पर भी ड्रामा बनाया जाए, आप पर भी एक मूवी बनाई जाए। क्योंकि जो सोशल मीडिया है, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है। अगर हम पॉजिटिव इम्पैक्ट को लें तो उससे ये फ़ायदा होगा कि जब ये मूवी बनेगी, ड्रामा बनेगा, तो जाहिर सी बात है वो सोशल मीडिया के पेजेस पर शेयर भी किया जाएगा, लोग उसे देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि कायदे आज़म थे कौन। क्योंकि हमारे जो आने वाली जनरेशन है उसे कायदे आज़म के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता। उन्हें सिर्फ दो चीज़ें पता है, एक ये कि वो बानी थे, एक ये कि वो नोट पर उनकी तस्वीर है, और दूसरी ये जो उन्हें उनके स्कूल में किताब के अंदर पढ़ाया जाता है, उन्हें बस उतना ही पता है। और एक पता है कराची में उनकी मज़ार है, एक कराची में उनका मज़ार है, बस इससे ज़्यादा उनके बारे में किसी को नहीं पता। वाकई में सही कह रहे हैं। उन्हें उनके बारे में तो पता होगा कि जो एग्जाइल में जाकर बैठे हैं, उनके बारे में पता होगा जिन्होंने बाहर सज़ा काटी है, लेकिन जो बानी पाकिस्तान है, जिसने पाकिस्तान को बनाया, उसके बारे में नहीं पता होगा। तो मैं चाहता हूँ कि मूवीज़ बनाई जाए उनके ऊपर, ताकि उनके बारे में भी
آنے والی نسل کو, جنریشن کو پتہ چلے کہ قائد اعظم تھے کون, اور بچپنے سے لے کر اس وقت تک کہ جب وہ اس دنیا سے رخصت فرما رہے تھے 11 ستمبر تک, تب تک کہ کمپلیٹ مووی بنے تاکہ پتہ چلے کہ قائد اعظم نے کتنی محنت کی, کتنی جد و جہد کی. اور دیکھا جائے تو قائد اعظم محمد علی جناح کو پوری دنیا میں مانا جاتا ہے. بالکل. اور ان کا نام اور ان کا وقار, اور انہوں نے واقعی میں یہ میں کہوں گی, آج آپ سے ہی بات ہو رہی ہے تو آپ اس کو کنٹینیو کیجیے گا, ایز اے اعلیٰ تعلیم دیکھ لیں, باہر ملک سے حاصل کی, اور ان کو کسی چیز کی کمی نہیں تھی. جیسے اس بچی نے بھی کہا کہ دولت, شہرت, اپنے نام کے لیے انہوں نے نہیں جدوجہد کی, بلکہ لوگوں کے لیے, آزاد ملک کے لیے. ایک بہت مشکل ہے, جہاں سے بہت مشکل ہے کہ ایک ملک کو آزادی دلوانا اور ان کو آزاد مملکت میں پریزنٹ کرنا. کیا کہیں گے؟ چاہتے تو کہیں سے پیسے بھی لے سکتے ہیں, انہیں کئی آفرز کی گئی تھی پیسوں کی, لیکن انہوں نے وہ نہیں لیا. حالانکہ میرے خیال سے جازے بھائی نے بتایا تھا کہ انہوں نے جب واش روم کے اوپر ہی 50,000 روپے خرچ کیے تھے. ان کو پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی, چاہتے سکون سے زندگی جیتے. کسی اگر پیسہ نہیں ہوتا تو وہ محنت کرتا ہے, پیسہ ہوتا ہے تو وہ آرام کرتا ہے, وہ کہتا ہے میں محنت. اچھا, جب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں پیسے کی, اور یہی جازب نے سنا ہے, تو ایک چیز میرے دماغ میں کھٹک رہی ہے کہ جب ہمیں کوئی اقتدار ملتا ہے, جب ہمیں سلطنت ملتی ہے, جب ہمیں کرسی ملتی ہے, تو ہمارا ٹیمپو چینج ہو جاتا ہے. سوچیں کہ جس کو اقتدار ملا وہ بانی پاکستان بن گئے, لیکن اس کے باوجود جب وہ میٹنگ کے لیے سب کو بلواتے تھے اور کہتے تھے گھر سے ناشتہ کر کے آئیں, وہ چاہتے تو گورنمنٹ کا پیسہ لگا کے چائے اور بسکٹ وغیرہ پیش کر سکتے تھے. میرے خیال میں صرف چائے دیتے تھے, وہ بسکٹس کے پیسے الاٹ نہیں کرتے تھے. جی, اوور ٹو یو. صحیح کہہ رہی ہیں آپ کہ جب ایڈی سی نے پوچھا کہ بھائی وہ سارے وزراء آ رہے ہیں, آ چکے, ان کے لیے ہمارے یہاں جو ہے میٹنگ ہے, تو آپ چائے کے ساتھ کیا سرو کریں. تو قائد اعظم بڑے اس چیز میں اگریسو تھے. وہ کہنے لگے کہ بھائی کیا وہ گھر سے کھانا کھا کر نہیں آتے. اسی طرح سے جب گورنر ہاؤس میں فرنیچر لے کر آئے, وہ آئی گیس میرے حساب سے کچھ 34 یا 35 ہزار کا فرنیچر تھا, تو انہوں نے کہا کہ ذرا مجھے لسٹ دکھائیں کیا کیا لے کر آئیں. تو اس فرنیچر کے اندر ایک کرسی ایڈیشنل تھی. تو انہوں نے پوچھا اپنے لوگوں سے جو لے کر آئے تھے فرنیچر کہ یار یہ کرسی کس کی ہے. نے کہا یہ آپ کی بہن فاطمہ جناح کی ہے, کیونکہ وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہوتی ہیں, ہر جگہ ہوتی ہیں, تو ہم نے سوچا کہ ان کے لیے بھی آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے ایک کرسی, ایک چیئر ہم لے کر آئے. تو اس پہ بڑا ناراض ہو. انہوں نے کہا کہ بھائی اس کے پیسے پھر آپ فاطمہ جناح سے لیں, میں اس قوم سے پیسہ 1 روپیہ بھی نہیں لے سکتا جس پہ اتنا قرض ہے, جو اتنے ابھی پریشانیوں میں ہیں, کیونکہ ابھی ہم نے حال ہی میں آزادی حاصل کی ہے, تو ہم لوگ فائنینشلی اتنے اسٹیبل نہیں ہیں. تو جن کی سوچ یہ ہو کہ اگر فاطمہ کی کرسی تو اپنے پیسے, تو خود سوچیں کہ وہ واقعی میں ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کے نام یہ جو ہم بار بار لے رہے ہیں کہ وہ واقعی میں ڈیزرو کرتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ایک ملک بنانے کا جو سوچا وہ صحیح سوچا تھا اور ان کے حصے میں آیا. گورے لکھتے ہیں کہ اگر سلطان ٹیپو سلطان کے بعد کوئی ایسا اگر آیا ہے جس سے ہم مطلب برٹنس کو پرابلم تھی اور ہم سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے لیے بڑا مشکل حریف ہے, تو وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے, جو سیکنڈ ایسے لیڈر تھے جو مسلمانوں میں محمد علی ٹیپو سلطان کے بعد اپنی جگہ رکھتے تھے. دس از ون آف دا تھنگ. لارڈ ماؤنٹ بیٹن کہتا ہے اگر مجھے پتہ ہوتا کہ پاکستان بنانے کے 1 سال بعد قائد اعظم کا انتقال ہو جائے گا تو میں کبھی پاکستان آزاد نہیں ہونے دوں. ہاں یہ جملہ بالکل ایبسولوٹلی. صرف یہی نہیں, آپ ان کی انٹیلیجنس یہ دیکھیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح صرف یہ نہیں سوچتے تھے کہ انہیں ایک مسلم ریاست چاہیے, وہ دونوں کو ساتھ لے کر چلتے تھے کہ مسلم ہماری مسلم لیگ بھی ہے اور وہاں سے آل انڈیا کانگریس بھی ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ تمہارے ساتھ مل کر ہم انگریزوں سے چھٹکارا حاصل کریں گے, بعد میں تم لوگوں سے. دس از دا 2 ways sword. اچھا, یہ گاندھی کی اور قائد اعظم کی آف کورس ایک وہ ہے اسٹرگل. نہیں آج سنے نا, انہوں نے قائد اعظم نے ان کو اپنے الفاظ دیکھو, ان کے الفاظ بڑے خوبصورت ہوتے تھے. ایک بار ایک میٹنگ میں انہوں نے شریفہ کھا رہے تھے, اور یہ انہوں نے کھا رہے تو بیج وہ نیچے پھینک رہے تھے, تو انہوں نے کہا, گاندھی نے کہا کہ یہ آپ نیچے کیوں پھینک رہے ہیں. انہوں نے کہا میں یہاں شریفہ اگا رہا ہوں, کا مطلب ہے کہ یہاں شرافت کی ابھی کمی ہے. تو ان کی اسٹرگل قلم کے ذریعے تھی, اپنی ملک کو حاصل کرنے کی اسٹرگل تھی, اور لوگوں کو بتانے کی یہ تھی کہ ہم ملک حاصل کرنے کی کیپیبلٹی رکھتے ہیں. انہی کے درمیان رہ کر, انہی کے ساتھ لڑ کر, اور وداؤٹ اینی, نہ توپ نہ بھالا نہ بندوق نہ تلوار, اور لے لیا پاکستان. کیا بات ہے. جی دس ویری انٹرسٹنگ میم. بہت سارے امیزنگ واقعات میں سے ایک اور اچھا سا ایک واقعہ میں شیئر کروں.
کیونکہ بہت اچھے لائر تھے, بیرسٹر تھے, کبھی کوئی کیس ہارے نہیں تھے. ایک کیس ان کے پاس آیا اور کیس تقریباً سمجھ لیں 90% ایسا تھا کہ وہ ہارنا تھا. جو شخص تھا اس کے لیے یہ تھا کہ وہ کسی جھوٹے الزامات میں پھنسا اور اس کو سزائے موت کا وہاں انہوں نے گورو نے کہا کہ بھائی اس کی اب یہ فائنل یہ ہے کہ ہی ول بی گیون ایز اے کیپٹل پنشمنٹ. تو وہ ٹھیک ہے بھائی, ایٹ دی اینڈ وہ کیس ہوا, اس کو سزا ہوئی. اب جج نے لکھا ٹو بی ہینگ لکھ کر قلم توڑ دیا اپنا. تو جب قلم توڑ دیا, اور یہ میں نے سنا ہوا ہے, پڑھا آئی گیس کہیں پڑھا ہوگا تو ریفرنس میں کمپلیٹلی دے نہیں سکتے, لیکن دس از ون آف دی انسیڈنٹ دیٹ ہیپن. تو ہوا یہ کہ جب وہ بندہ جس کو سزا ہو گئی تھی, کیپٹل پنشمنٹ دے دی گئی تھی, اب اس کو جب لٹکایا گیا تو انہوں نے آ کر اس کو کہا لوگوں کو کہ اس کو اٹھا لو, مطلب روک دو, بچا لو. بچا لیا اس کو. جب بچا لیا تو وہ جج ناراض ہو گیا کہ میں نے تو سزائے موت دی تھی. تو انہوں نے اس کو کہا کہ بھئی آپ نے لکھا تھا ٹو بی ہینگ. اس کے بعد جا کے آگے سینٹینس ایڈ ہوا ٹو بی ہینگ ٹل ڈیتھ, کہ لٹکاؤ جب تک مر نہ جائے, ورنہ پہلے والا تھا صرف لٹکا دو. اچھا, تو ان کی وہ الفاظ جو ہوتے تھے, دیکھیں 14 نکات انہوں نے جب دیے تو وہ 14 نکات ایسے تھے کہ وہ بالکل ایک ایک لفظ ناپا ہوا تھا ان کا. واقعی قلم دان تھے. تو اچھا, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, انہوں نے سب کے لیے ان 14 نکات میں بھی رسپیکٹ اور ان کی آزادی رکھی ہے. اس میں کوئی شک نہیں. جو ہمارے امیر ملت تھے جن کا نام میں نے ابھی بھی لیا تھا, کہ جن کا نام مولانا جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے, تو انہوں نے ہدیتاً ان کو کچھ گفٹ کیے, جس میں ایک جائے نماز تھی, ایک قرآن کریم تھا اور ایک تسبیح تھی. ان کو جب گفٹ کی تو انہوں نے ایک لیٹر لکھا اور جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بھیجا. اس لیٹر میں کیا لکھا تھا, کیونکہ جماعت علی خان صاحب یہ کہتے تھے کہ بھئی یہ وٹ وی کے کال ان اردو, وہ ذرا ولی ہے اللہ کا, تو وہ یہ کہتے تھے, لوگ ناراض ہوتے تھے. تو اس لیٹر میں کیا لکھا ہوا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ نے مجھے قرآن کریم اس لیے دیا ہے کہ آنے والے ٹائم میں قرآن کی جو احکامات ہیں اپنی قوم پہ لاگو کروں, اس کی امپلیمنٹیشن کروں, اس کا کانسٹیٹیوشن بناؤں. کانسٹیٹیوشن خیر انہوں نے نہیں بنایا, لیکن ان کا جواب یہ تھا کہ جائے نماز اس لیے تھی کہ میں اللہ کے حضور سجود ہوتا رہوں, سجدہ کرتا رہوں, تاکہ میں وفادار رہوں. اور تیسری چیز یہ گئی کہ جب میں تسبیح پڑھوں تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھوں, تاکہ ان کی رحمت ہمیشہ مجھ پہ رہے. تو وہ جو ہمارے جماعت علی خان صاحب تھے, وہ کہنے لگے یار باخدا میں نے یہی سب چیزیں سوچی تھی جب میں ان کو یہ گفٹ کر رہا تھا, یقیناً یہ اللہ کا ولی ہے, ورنہ اس کو کیسے پتا کہ میں نے یہ سوچ کر اس کو چیزیں. کیا بات ہے. جانے کا وقت ہو گیا, ہم سب سے ایک چھوٹا چھوٹا میسج لیں گے, پیارا پیارا سا. وہاج, یہ کیمرہ میں کہوں گی آپ کی طرف, اور آپ اپنے قائد اعظم محمد علی جناح اور اپنی عوام سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں, یا نوجوانوں سے؟ میں یہی میسج دینا چاہوں گا کہ قائد اعظم ہمارے قائد ہیں, اور ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ بن گیا ہے کہ ہم صرف 11 ستمبر اور 25 دسمبر کو ہی قائد اعظم کو یاد کیا کرتے ہیں اور ان کے پروگرامز کرتے ہیں. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ ہر دن قائد اعظم سے منسوب ہے. سال میں جو ہمارے 365 ڈیز ہیں, یہ تمام دن قائد اعظم کے لیے ہی ہیں, کیونکہ اگر آج ہم آزاد ہیں, اپنے ملک میں بیٹھے ہیں, سکون سے بیٹھے ہیں, تو وہ قائد اعظم کی بدولت ہے. تو ہمیں چاہیے ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قائد اعظم کا شکر ادا کیا کریں اور ان کا ذکر کیا کریں, انہیں یاد رکھا کریں. گڈ, ویری گڈ. آگے چلتے ہیں ہمارے ساتھ جہاں زیب الوی, ایجوکیشن سے ریلیونٹ ہے اور موٹیویشن اسپیکر ہیں. جہاں زیب, یہ آپ میسج. میرا میسج ہمیشہ یوتھ سے یہ رہتا ہے کہ دیکھو یار, آزادی کی قدر کرو. یہ جو چیز تمہیں فری میں مل گئی ہے نا, اس کی جتنی قدر کی جائے اتنی کم ہے. پوچھنا ہے تو ان لوگوں سے پوچھو جو فلسطین میں, جو کشمیر میں, وہ تمام قومیں جو آزاد نہیں ہیں. آزادی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, بہت بڑی نعمت. جیسے آپ اپنی آزادی کی قدر کرو گے اور اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا شروع کرو گے, تو یقیناً آپ کے لیے بھی اچھا ہے, ملک کے لیے بھی اچھا ہے. ملک سے آپ کا نام ہے, اگر ملک نہیں تو کچھ نہیں. تو بس یہ میری سب سے بڑا اہم پیغام تھا. ہر کسی کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح جیسی جستجو ہے, جیسے ہمارے وہاں ہمارے دوست کہہ گئے صلاح الدین ایوبی. اگر ایک نگاہ سوچو سمجھو, تو یہ شخصیت جو ہے پورے کردار اور کردار اپنے اندر سمانے کی کوشش کریں. تھینک یو سو مچ. زبردست. اور ہم چلتے ہیں مہاروز, یہ کیمرہ پلیز. جی, میں کہنا چاہوں گی کہ آج کے دور میں ہمیں بہت ساری چیلنجز کا سامنا ہے, چاہے وہ اندرونی ہو یا بیرونی ہو, لیکن ہمیں اپنے وطن کو نہیں چھوڑنا. آج ہمیں بہت ساری شکایتیں ہیں, لیکن میں کہوں گی کہ ہمارے وطن میں خرابی نہیں ہے, ہم میں ہے. ہم سے کچھ غلطیاں ہوتی ہیں, ہمارے سسٹم میں ہیں. تو ہم نے سب نے اپنی فیلڈ میں توجہ دینی ہے اور ایمانداری کے ساتھ کام کرنا ہے. جب ہم سب اپنے کام کو ایمانداری کے ساتھ نبھائیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ملک ایک دن ضرور ترقی کرے گا. بہت خوب. چلتے ہیں ہم سیدہ علیشہ کی طرف. جی علیشہ, کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے اور بہت ترقی کرے گا آگے بھی انشاءاللہ.
पाकिस्तान जिंदाबाद, और हमें कायदे आज़म को थोड़ा सर्चिंग करनी चाहिए उनके बारे में। गुड मैं ज़्यादा नहीं बोल सकती। ओके गुड। अलीशा आपका शुक्रिया हमारे आपका है जाज़िब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग बिन शो, एंड वाज थैंक यू सो मच। नाज़रीन मैं चाहूँगी इजाज़त, इस कैमरे को ज़रा सा मैं कहूँगी थोड़ा सा इस तरफ आ जाते हैं और बात करेंगे हम छोटी सी, और इस तरफ आए, इस तरफ गुड। चलिए जी हम आते हैं। और नाज़रीन कोशिश की कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना खुद एक मैं कहूँगी कि ऐसी किताब है जिनको आप जितना पढ़ेंगे तो आपके जहन में ये चलेगा कि अपनी मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे। ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को देखकर अगर आप समझें तो मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। एक खूबसूरत से लफ्ज़ ऑफ कोर्स ये डिज़र्व करते हैं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए कि वाकई में उन्होंने पलट के रख दिया। क्या पलट के रख दिया? पूरी दुनिया का नक्शा बदल के रख दिया इस मुल्क का तूने। ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए बानिए पाकिस्तान। नक्शा बदल के रख दिया इस मुल्क का तूने, साया था मोहम्मद का अली का तेरे सर पे। दुनिया से कहा तूने कोई हमसे ना उलझे, लिखा इस ज़मीं पे शहीदों ने लहू से, आज़ाद है आज़ाद रहेंगे मुसलमान, ए कायद-ए-आज़म तेरा एहसान है ऐसा। आज हम ये एहसान कैसे उतार रहे हैं? यकीन करें ऐसा लगता है कुछ शर्मिंदगी है, फील करते हैं तो लगता है कहीं कोताही है। सब मेहमानों ने बयां किया, इसमें कोई शक नहीं। आज हमें यूथ को, हमारे लोगों को अपने मुल्क की जो हमें तोहफे में मिला है उसकी कुर्बानियों को अगर रोज़ डेली थोड़ा उस पर नज़रसानी करेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे हम गुनाहगार हैं, हमसे गलतियाँ हो रही हैं, अपने मुल्क को गंदा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, अपने मुल्क की तबाही का सबब बन रहे हैं, अपने मुल्क को रोज़ाना बुरा बोल रहे हैं, उसको सही करने की कोई करेक्शन नहीं कर रहे, कचरा फेंक रहे, छोटी छोटी चीज़ें देखिएगा, 2 नंबरी कर रहे हैं, मिलावट कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, हर जगह पर क्राइम करने को हर वक्त डरे हुए हैं। इंसान से डरा हुआ है। पाकिस्तान जो हमारा आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान है, किस चीज़ की कमी है? ज़रख़ेज़ ज़मीन, दरिया, समंदर, सहरा, पहाड़, हर चीज़ इस मुल्क में, अनाज, फ्रूट, सब्ज़ी, एक एक चीज़ इस मुल्क में पैदा है। लेकिन हम एक बात कहते हैं, पाकिस्तान हमें दे क्या रहा है? आखिरी जुमला कहूँगी, पाकिस्तान हमें दे क्या रहा है? आप पाकिस्तान को क्या दे रहे हैं? अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफ़िज़।